बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 22 नवंबर है। तारीख हम अमूमन नहीं बताया करते हैं, लेकिन ख़ास वजह से तारीख बता रहे हैं। हम जनरल बाजवा साहब की रिटायरमेंट और उनको हुकूमत किस तरीके से ब्लैक मेल कर रही है, इस पर भी बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने कल 23 नवंबर को जुर्माना भी अदा करना है, 1.5 करोड़ रुपया, उस पर बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं मियां नवाज शरीफ के हवाले से। मियां नवाज शरीफ को अगर आप 303 कहें तो वो बेहतर होगा। 303 303 वो इसलिए कि मियां नवाज शरीफ साहब आज से पूरे 3 साल 3 दिन कबल दवाई लेने लंदन गए थे, लेकिन अभी तक मियां नवाज शरीफ साहब लौटे नहीं हैं। जनरल बाजवा साहब के हवाले से बात इस तरह से करनी है कि ये हुकूमत, ये इम्पोर्टेड हुकूमत जिनको इक़्तिदार में लाने के लिए हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने भरपूर किरदार अदा किया। आज जनरल बाजवा साहब रिटायरमेंट के करीब पहुँचे हैं, तो इस हुकूमत की तरफ से उनको बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। हो सकता है कि किसी हवाले से उनको ब्लैकमेल भी किया जा रहा हो, लेकिन बड़ी बारीक वारदात इन लोगों की तरफ से डाली गई है कि जनरल साहब को पता भी ना चले, वो ब्लैकमेल भी हो जाएं और वो बदनाम भी हो जाएं। हुआ क्या है, सोशल मीडिया पर ये खबरें चल रही थी कि जनरल बाजवा साहब ने 6 साल के दौरान बड़े बड़े अरबों के असासे बना लिए हैं, और फिर उनकी टैक्स रिटर्न के हवाले से भी कुछ बातें होने लगी। ये सारा कोई सोशल मीडिया पर था, लेकिन इसहाक डार की तरफ से फौरी तौर पर इस मामले में छलांग लगाई गई। वजारत ख़जाना की तरफ से बड़े गुस्से का इजहार करते हुए ये कहा गया कि टैक्स रिटर्न तो बिल्कुल सीक्रेट होती है, वो लीक किस तरह से हो गई। ये नहीं कहा कि जनरल साहब के बारे में जो बात की जा रही है वो गलत है, वो झूठ है, लेकिन कहा यह गया कि टैक्स रिटर्न लीक कैसे हो गई, जिससे ज़ाहिर ये होता है कि जनरल साहब के कितने असासे हो सकते हैं, उनके फैमिली के कितने असासे हो सकते हैं। तो ये बारीक वारदात इसहाक डार साहब की तरफ से, उनकी वजारत की तरफ से डाल दी गई है, और उसके साथ ही तहकीकात का हुक्म दे दिया गया है। कोई पाशा नामी शख्स जो मुआवने खसूसी है, वो तहकीकात करके इसहाक डार साहब को 1 दिन के अंदर 24 घंटे के अंदर ये बता देगा कि किस तरीके से टैक्स रिटर्न लीक हुई है। हमने बात की कि आज 22 नवंबर है। कल 23 नवंबर को शहबाज शरीफ ने बरतानिया की अदालत ने अपनी तरफ से और अपने दामाद की तरफ से 1.5 करोड़ रुपया जमा करवाना है जुर्माने की मद में। ये जुर्माना क्यों हुआ? शहबाज शरीफ एक ख़बर के हवाले से बरतानवी अदालत में गए थे। डेली मेल की यह खबर थी जिसमें कहा गया था कि शहबाज शरीफ ने ज़लज़ला मुतासरीन की बरतानिया की तरफ से दी गई हुई इमदाद में घपले किए हैं। इनके दामाद ने और इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है और पैसे अपने अकाउंट में जमा करवा लिए हैं। तो नाजरीन, कल ये पैसे 1.5 करोड़ रुपया कहाँ से लाएंगे? आज फिर सैलाब ज़दगान के लिए इस हुकूमत की तरफ से फ़ंड जमा करवाने की अपील की गई थी, उसमें फ़ंड जमा हुए, लेकिन कहा जा रहा है कि 1 पैसा भी इन्होंने सैलाब मुतासरीन पर ख़र्च नहीं किया। लगता यह है कि ये लोग जिस तरीके से इन्होंने पहले मनी लॉन्ड्रिंग की थी, उस इमदाद में जो ज़लज़ला ज़दगान की थी, और अब सैलाब ज़दगान की जो इमदाद है उसमें से ये 1.5 करोड़ रुपया वहाँ पे अदा कर देंगे। ये अफवाहें हैं, ये बातें हो रही हैं। तो शहबाज शरीफ और आसफ़ अली ज़रदारी में एक बहुत बड़ी कदर मुश्तरक है। आसफ़ अली ज़रदारी जब सदर बने थे, जब इनकी हुकूमत थी, तो इनकी तरफ से दुआ की गई थी कि या अल्लाह पाकिस्तान में कोई ऐसी मुसीबत नाज़िल कर दे जिससे हमारे वारे न्यारे हो जाएं। तो उस वक्त सैलाब आया था, करोड़ों डॉलर की इमदाद पाकिस्तान को मिली थी। आसफ़ अली ज़रदारी साहब उस इमदाद को भी वहीं पे ले गए जहाँ पे बहुत कुछ पहले ले जाते रहे थे। इसी तरीके से शहबाज शरीफ ने इक़्तिदार में आकर अगर कोई दुआ मांगी थी तो वही सैलाब की दुआ थी कि सैलाब आए, लोग तबाह हों, बर्बाद हों, फ़ंड्स के नाम पर जो कुछ भी कौमी ख़जाने में आए उसके ऊपर मैं हाथ साफ़ कर सकूं। शहबाज शरीफ की भी ये दुआ कबूल हो गई। उसी फ़ंड में से लग रहा है कि शहबाज शरीफ साहब
برطانوی عدالت کو جرمانہ بھی جمع کروائیں گے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کچھ جھوٹی خبروں کے حوالے سے، بے بنیاد خبروں کے حوالے سے۔ آج ایک خبر شائع ہوئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان نے روات میں ناکام جلسے پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے اپنی لیڈرشپ کو بلایا ہے کہ وہاں پہ میں امید کر رہا تھا کہ 50,000 لوگ ہوں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں نے یہ خبر دی ہے آن لائن ایجنسی کی طرف سے یہ خبر جاری کی گئی ہے، ہو سکتا ہے کہ آن لائن کی نظر میں وہاں پہ بندے 50,000 نہ ہوں، 2 لاکھ ہوں، 1.5 لاکھ ہوں، تو اس لیے حکومت کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے خبر جاری کر دی۔ یہ ایجنسی والے اپنی طرف سے حکومت کو خوش کرنے کے لیے سارا کچھ نہیں کر رہے، بلکہ ان کی دم پر کہیں سے پاؤں رکھا جاتا ہے اور پھر یہ جعلی خبریں، جھوٹی خبریں جیسے عمران خان اور ان کی پارٹی کی سبکی ہو رہی ہو جاری کر دیتے ہیں، شائع کر دیتے ہیں، نشر کر دیتے ہیں۔ 2 روز پہلے خبر شائع ہوئی تھی، خبر یہ شائع ہوئی، جنگ اخبار نے یہ خبر شائع کی تھی، یہ بھی آن لائن ایجنسی کی خبر تھی۔ اومنی گروپ نے 9 ارب کی کوئی پلی بارگین نہیں کی۔ عمران خان نے جلسے میں تقریر کے دوران کہا تھا ان لوگوں نے کس طریقے سے 1100 ارب کے کیسز ختم کروا لیے ہیں۔ عمران خان نے اسی تقریر کے دوران یہ بھی کہا تھا کہ اومنی گروپ نے 9 ارب روپے کی پلی بارگین کی تھی اور اب اومنی گروپ وہ بھی اپنی پلی بارگین کے دیے ہوئے پیسے واپس مانگ سکتا ہے، ان کو واپس ادائیگی ہو سکتی ہے۔ عمران خان نے یہ بات کی تھی تو یہ خبر جاری کر دی گئی۔ جنگ یہ خبر شائع کرنے میں سب سے آگے تھا، ان کی طرف سے اور باقی اخبارات کی طرف سے بھی یہی کہا گیا کہ نیب ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بارگین نہیں ہوئی۔ جب کوئی پلی بارگین ہی نہیں ہوئی تو عمران خان کس طریقے سے یہ بات کر سکتے ہیں؟ یہ بالکل فضول کہا گیا ہے، بالکل غلط کہا گیا ہے۔ اومنی گروپ کی طرف سے کبھی ایسی بارگین کی نہ درخواست آئی ہے نہ بارگین کی گئی ہے۔ تو ناظرین تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، شاید ان لوگوں کا حافظہ کمزور ہے، لیکن پوری قوم کا حافظہ کمزور نہیں ہو سکتا۔ یہ جنگ گروپ کی شائع کی ہوئی خبر ہے، اس کی تاریخ ہے 9 اپریل 2019۔ اس خبر میں کیا کہا جا رہا ہے؟ عبدالغنی مجید سمیت 7 ملزمان نے پلی بارگیننگ کر لی۔ آگے چل کر اس میں یہ لکھا گیا ہے جعلی اکاؤنٹ کیس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ سندھ حکومت اور اسٹیل مل کی زمینوں میں خرد برد کے معاملے میں عبدالغنی مجید سمیت 7 ملزمان نے 10 ارب 66 کروڑ روپے کی پلی بارگیننگ کر لی ہے۔ اسی خبر میں کہا گیا ہے کہ ذرائع کے مطابق ملزمان نے 226.175 ایکڑ رقبہ اراضی نیب کو واپس کرنے کی حامی بھی بھر لی ہے۔ جنگ اخبار نے ذرائع کے حوالے سے اسی خبر میں یہ بھی کہا تھا کہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے عبدالغنی مجید سمیت 7 ملزمان کی پری بارگین کی درخواست منظور کر لی۔ مزید کہنا تھا کہ پری بارگین کرنے والے ملزمان میں حماد شاہد، طارق بیگ، محمد اقبال، محمد توصیف شامل ہیں۔ ناظرین، عبدالمجید غنی کون ہے؟ یہ اومنی گروپ کا سربراہ ہے۔ تو کس بے شرمی سے، کس ڈٹائی سے ان لوگوں کی طرف سے انکار کیا جا رہا ہے کہ اومنی گروپ نے کوئی پلی بارگین نہیں کی تھی؟ اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں آرمی چیف کی تقریر کے حوالے سے۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان آرمی چیف کی تعیناتی کو تماشا نہ بنائیں۔ صدر علوی نے گڑبڑ کی تو نتائج کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے، یہ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا ہے۔ تماشا آرمی چیف کی تقریر کو کون بنا رہا ہے؟ یہی لوگ بنا رہے ہیں، اور اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا جس طریقے سے یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ایوان صدر اور حکومت کے مابین اس حوالے سے کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن بلاول بھٹو زرداری کی بکھلاہٹ سے، جس طریقے سے وہ خوف زدہ ہیں، جس طریقے سے انہوں نے صدر علوی کا نام لیا ہے، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کے درمیان اختلافات ہیں یا نہیں ہیں۔ تو تماشا آرمی چیف کی تقرری کو کون بنا رہا ہے؟ خواجہ آصف کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ابھی تک آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے پروسیس شروع نہیں ہوا، ابھی تک حکومت کو آرمی چیف کی طرف سے سمری وصول نہیں ہوئی، جس میں 3، 4 یا 5، 6 جرنیلوں کے نام ہوں گے۔ اگر ان کو ابھی تک سمری وصول نہیں ہوئی تو اب تک ان کی طرف سے جو شور مچایا جا رہا تھا، مشاورت ہو رہی ہے، فضل الرحمان سے مشاورت ہو رہی ہے، زرداری سے مشاورت ہو رہی ہے،
दीगर जमातों से भी मुशावरत हो रही है। दीगर जमातों में कौन है? इनस नूरानी साहब हैं, साजिद मीर साहब हैं, असफान यार वली साहब हैं। इन लोगों के साथ इन लोगों की मुशावरत हो रही थी आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से। तो मुशावरत किस चीज़ पर हो रही थी? जबकि इनके पास अभी तक वो समरी ही नहीं पहुंची जिसमें आर्मी चीफ ने 3, 4, 5, 6 या 10-12 जनरलों के नाम देने हैं, जिनमें से एक के सर पर शहबाज शरीफ साहब दस्ते शफकत रख देंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि आर्मी चीफ जब समरी लेकर जाएंगे तो उनको बता देंगे कि किसको आर्मी चीफ बनाना है और किसको जॉइंट सर्विसेज का चीफ बनाना है। तो आर्मी चीफ की तकरीर को नाज़रीन आप खुद देख लें कि कौन लोग तमाशा बना रहे हैं, समरी ना भेजने वाले या फिर बग़ैर समरी के मुशावरत करने वाले। आखिर में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं संजरानी साहब की, सेनेट के चेयरमैन हैं। इनके खिलाफ पीटीआई की तरफ से तहरीक अदम एतमाद पेश करने की बात हो रही है। तो ये भागे भागे पीपल्स पार्टी की तरफ गए हैं। पीपल्स पार्टी ने इनको चेयरमैन सेनेट बनाने में किरदार अदा किया था, बहुत बड़ा किरदार अदा किया था। पीटीआई भी उनके साथ थी। सेनेट का चेयरमैन बनने के बाद सादिक संजरानी साहब पीटीआई से दूरियां इख्तियार करने लगे और अब जबकि इनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आने लगी है, फिर भाग के पीपल्स पार्टी की तरफ चले गए हैं। तो इसको फिर ये कहना चाहिए कि जिथे दी खोती ओथे आन खलोती, उर्दू में इसको कहते हैं। जहाँ की गदी साहिबा थी, यहाँ पे वो खड़ी थी, वहीं पे फिर वो तशरीफ़ फरमा हो गई हैं, फिर वहीं पे आ गई हैं। तो सादिक संजरानी साहब ने फिर पीपल्स पार्टी के कदम छू लिए हैं कि मुझे किसी तरीके से बचाया जाए, मेरे खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाने में मदद की जाए। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।